अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए हम सबक की तरफ चलते हैं। पारा नंबर 30 अम्मा पारा पढ़ रहे हैं हम। सूरह अल-बय्यिना, सूरतुल बय्यिना चल रहा है हमारा। आयत नंबर 7 तक पढ़ चुके हैं हम। आयत नंबर 7 तक पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज के सबक में आयत नंबर 8 से हम पढ़ेंगे। चलिए चलते हैं सबक की तरफ। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। देखिए, जीम ज़बर जा अलिफ ज़बर ऊपर मद जा जज़ा हमज़ा पेश उ जज़ा उ। अलिफ से पहले हरकत यहाँ ज़बर है तो यहाँ अलिफ मद्दा हो रहा। जा को हम एक अलिफ की मिक़दार खींचेंगे और ये जो ऊपर मद है ना, ये मद किस तरह पहचानेंगे हम कि ये कौन सा मद है। ये मद को पहचानने का तरीक़ा ये है कि हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा देखना चाहिए कि हमज़ा किस कलीमे में है। यहाँ पर अलिफ से पहले हरकत ज़बर अलिफ मद्दा यानी हुरूफ़ मद्दा है। ये हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा देखिए कहाँ पर है। हुरूफ़ मद्दा के बाद ये हमज़ा छोटा सा दिख रहा है आप सबको, इसी एक कलीमे में है। हुरूफ़ मद्दा के साथ ही में एक कलीमे में एक जुमले में है ये, तो ये मद मद्दे मुत्तसिल होगा। हुरूफ़ मद्दा के बाद अगर हमज़ा इसी एक कलीमे में, इसी एक जुमले में, इसी मद्दा के साथ में कनेक्ट है, बाजू ही है, तो ये मद मद्दे मुत्तसिल होगा। मद्दे मुत्तसिल को 5 अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ेंगे हम। ठीक है, यहाँ पर कौन सा मद हो रहा? हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा क्या है, इसी एक कलीमे में है, तो ये मद मद्दे मुत्तसिल है। 5 अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। अगर हुरूफ़ मद्दा के बाद ये हमज़ा दूसरे कलीमे में रहता, जज़ाउहुम एक कलीमा, इउदा दूसरा कलीमा, तो ये हमज़ा दूसरे कलीमे में रहता था तो ये मद मद्दे मुनफसिल होता था। मद्दे मुनफसिल को 4 अलिफ की मिक़दार खींचा जाता। ठीक है, चलिए यहाँ पर मद्दे कौन सा है? मद्दे मुत्तसिल है, क्योंकि हमज़ा साथ ही में है, एक ही जुमले में, एक ही कलीमे में है। जज़ा हमज़ा पेश उ जज़ा उ हा मीम पेश हुम जज़ा हुम। यहाँ पर देखिए मीम की आवाज़ को क्या कर रहे हैं हम? ज़ाहिर कर रहे हैं, उन्ना नहीं कर रहे, इख्फा भी नहीं कर रहे। यहाँ पर मीम साकिन है। मीम साकिन के क़ायदे देखिए आप सब लोग। मीम साकिन के 3 क़ायदे हैं। कितने क़ायदे हैं? 3। मीम साकिन के 3 क़ायदे हैं। क़ायदा नंबर 1 इदगाम शफ़वी, क़ायदा नंबर 2 इख्फ़ा शफ़वी, क़ायदा नंबर 3 इज़हार शफ़वी। चलिए हम पहले क़ायदा नंबर 1 पर सीखेंगे, पहचानेंगे कि हम किस तरह पहचानेंगे कि यहाँ पर कौन सा क़ायदा हो रहा है। इदगाम शफ़वी पहचानने का तरीक़ा ये है कि मीम साकिन रहना चाहिए। मीम साकिन के बाद मीम आए तो गुन्ना होगा। मीम साकिन के बाद हर्फ क्या आना चाहिए? मीम आना चाहिए, तो गुन्ना होगा। गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आप सब लोग देखिए मीम साकिन के बाद क्या हर्फ मीम है? यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर इदगाम शफ़वी का क़ायदा नहीं हो रहा है, तो हम यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। दूसरा क़ायदा देखिए इख्फ़ा शफ़वी का। इख्फ़ा शफ़वी में मीम साकिन के बाद बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फ़ा होगा। यहाँ पर मीम साकिन है, मीम साकिन के बाद वाला हर्फ क्या आना चाहिए? बा आना चाहिए, तो इख्फ़ा शफ़वी का क़ायदा होगा, गुन्ना के साथ इख्फ़ा भी होगा। यहाँ पर मीम साकिन के बाद हर्फ बा भी नहीं है, तो यहाँ इख्फ़ा शफ़वी का भी क़ायदा नहीं हो रहा है। अब तीसरा क़ायदा देखिए इज़हार शफ़वी। इज़हार शफ़वी पहचानने का तरीक़ा ये है कि मीम साकिन रहना, मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा दूसरा हर्फ आए तो इज़हार होगा। यानी मीम साकिन के बाद मीम आए तो गुन्ना होगा, बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फ़ा होगा। अगर मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा सिर्फ ये 2 हर्फ के अलावा दूसरा कौन सा भी हर्फ आए तो यहाँ पर इज़हार शफ़वी का क़ायदा होगा। मीम की आवाज़ को हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, बग़ैर गुन्ना के, बग़ैर इख्फ़ा के। हुम। ठीक है, यहाँ पर दूसरा हर्फ क्या है? आइन है, तो यहाँ इज़हार शफ़वी हो रहा है।
جزاؤہم، عین نون زیر عیون، عین نون زیر عیون۔ دیکھیے یہاں پر کون سا قاعدہ ہو رہا ہے؟ یہاں پر ہم کیا کر رہے؟ اخفا کر رہے، نون کی آواز کو کیا کر رہے ہم؟ ناک میں چھپا رہے۔ اخفا کہتے ہیں نون کی اور تنوین کی آواز کو ناک میں چھپانا۔ اگر ہم ناک میں نہیں چھپیں گے تو کس طرح پڑھیں گے؟ عین نون زیر ان ہوگا۔ تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہو رہا ہے؟ اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے۔ یہاں پر حروف اخفا 15 حروف ہے۔ کتنے حروف ہے؟ حروف اخفا 15 حروف ہے۔ اخفا کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد یہ 15 حروف میں سے کون سا بھی ایک حرف آئے تو اخفا کا قاعدہ ہوگا۔ ہم تنوین کی آواز کو، نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے۔ اب یہاں پر دیکھیے آپ سب لوگ، یہاں پر تنوین تو نہیں ہے، تو یہاں کیا ہے؟ نون ساکن ہے۔ نون ساکن کے بعد والا حرف یہ دال جو ہے نا، یہ اخفا کے 15 حروف میں سے رہنا چاہیے۔ دیکھیے آپ سب لوگ، دال ہے کیا یہاں پر؟ جیم دال، یہاں پر دال ہے، تو یہاں نون ساکن کے بعد اخفا کے 15 حرفوں میں سے دال موجود ہے، تو یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے۔ ہم نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے، ظاہر نہیں ہونے دیں گے۔ کیا کریں گے؟ نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر اخفا کریں گے۔ اخفا کہتے ہیں نون کی آواز کو اور تنوین کی آواز کو ناک میں چھپانے کو۔ کس طرح؟ عین نون زیر عیون، عین نون زیر عیون۔ جیسے ہم اردو میں پنکھا بولتے، پنکھا کے نون کو ہم کیا کرتے؟ اخفا کرتے، چھپا دیتے، نون کی آواز کو ہم ظاہر نہ ہونے دیتے، پنکھا بولتے نا ہم۔ تو اسی طرح پنکھا کس طرح بولتے؟ اسی طرح غنہ بھی کیا، اخفا بھی کیا جاتا۔ عین نون زیر عیون، عین نون زیر عیون۔ دال زبر دا، عیون دا۔ روا زبر رو، روا با زبر رو، با زیر بی، ربی۔ با کے اوپر کیا ہے؟ تشدید ہے۔ تشدید کے پڑھنے میں ایک قسم کی سختی ہوتی ہے۔ تشدید کو 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک پچھلے والی حرکت سے ملا کر پڑھا جاتا ہے، سیکنڈ مرتبہ اپنے خود کی حرکت سے ملا کر پڑھا جاتا۔ اور روا کے اوپر حرکت زبر ہے، روا کے اوپر اگر حرکت زبر یا پیش رہا تو روا پور ہوگی، پور یعنی روا کو منہ بھر کے پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، روا۔ اگر روا کے نیچے حرکت زیر رہا تو روا باریک ہوگی۔ یہاں پر دیکھیے بعض لوگ ربی پڑھتے، کس طرح پڑھتے؟ ربی، ربی کیا ہے؟ یہ غلط ہے، ربی، ربی۔ روا کے قاعدے کے مطابق یہاں حرکت پیش زبر ہے تو ہم روا کو پور پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، ربی۔ حامیم زیر ہم، ربہم، ہم۔ یہاں پر بھی دیکھیے میم ساکن ہے، تو یہاں پر بھی کون سا قاعدہ ہو رہا ہے؟ میم ساکن کے بعد حرف میم آئے تو ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا، غنہ کریں گے۔ میم ساکن کے بعد حرف با آئے تو اخفا شفوی کا قاعدہ ہوگا، غنہ کے ساتھ اخفا کریں گے۔ اگر میم ساکن کے بعد حرف میم اور با کے علاوہ دوسرا حرف آئے تو یہاں پر دوسرا حرف کیا ہے؟ جیم ہے، تو یہاں پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے، نہ غنہ کریں گے نہ اخفا کریں گے، بلکہ میم کی آواز کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے، بغیر غنہ کے، بغیر اخفا کے۔ جیم نون زبر جن، نون کھڑا زبر نا، جنہ۔ یہاں پر دیکھیے نون پر تشدید ہے، نون پر اور میم پر تشدید ہو تو غنہ کریں گے، ایک الف کی مقدار ناک میں آواز کو لے کے جا کر غنہ کریں گے، جنہ۔ نون کے اوپر حرکت کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، کھڑا زبر الف مدہ کے برابر ہوتا ہے، الف مدہ اور کھڑا زبر دونوں یکساں ہیں، دونوں سیم ہے، کھڑا زبر کو ایک الف کی مقدار کھینچتے، اسی طرح الف مد کو ایک الف کی مقدار کھینچتے، اسی طرح کھڑا زبر کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، جنہ۔ تا پیش تو، جنات۔ عین دال زبر عد، عین دال زبر عد۔ دال پر ہے کیا؟ یہاں پر کیا ہے؟ دال پر جزم ہے، دال پر ہم قلقلہ کر رہے ہیں، حروف قلقلہ 5 ہے۔ کتنے حروف قلقلہ؟ دیکھیں یہاں پر 5 حروف ہے، قاف تو با جیم دا، یہ 5 حروف پر اگر جزم آئے تو ان کو پڑھتے وقت قلقلہ کیا جائے گا، ان کو پڑھتے وقت آواز ہلے گی، قلقلہ میں کیا ہوگا؟ آواز ہلے گی، ہلنا ڈلنا جیسا بولتے نا، اور آواز میں ڈبل پنا آئے گا اور آواز گونجے گی، 2 مرتبہ پڑھے جائے گی۔ جی کیسے؟ عین دال زبر عد، عد۔
आवाज़ अपने मखरज के साथ टक्कर खाकर वापस आने को क्या कहते हैं? कलकला कहते हैं। जैसे हम दीवार पर बॉल मारे तो दीवार पर बॉल मारे तो जैसा बॉल वापस पलट के आता है ना, उसी तरह कलकले में आवाज़ वापस पलट के आती है अपने मखरज के साथ टक्कर खाकर। आइन दाल ज़बर अद अद, डबल आती आवाज़, जैसे अजान की आवाज़ गूंजती है ना, डबल डबल सुनाई देती, उसी तरह खलखला में भी आवाज़ क्या आती है? डबल आती है। अद, गूंजती आवाज़। अद अद, नून दो ज़ेर न्यो, अद न्यो, अद न्यो। यहाँ पर देखिए न्यो, यहाँ पर हम क्या कर रहे? तनवीन की आवाज़ को नाक में छुपा रहे। क्या कर रहे? नीन नहीं बोल रहे, हम क्या कर रहे? न्यो। यहाँ पर तनवीन के आवाज़ को नाक में छुपा रहे, यहाँ पर इख्फा का कायदा हो रहा है। हुरूफ इख्फा 15 है। तनवीन या नून साकिन के बाद ये 15 हुरूफ में से कोई भी एक हर्फ आया तो इख्फा किया जाएगा। तनवीन की आवाज़ को और नून की आवाज़ को नाक में छुपेंगे। यहाँ पर तनवीन है, तनवीन के बाद इख्फा, तनवीन के बाद वाला हर्फ ये जो ता है ना, ये ता आप सब देखिए इख्फा के 15 हुरूफों में से है क्या? यहाँ पर देखिए ता है, तो तनवीन के बाद इख्फा के 15 हुरूफों में से ता यहाँ आ रहा है, तो यहाँ पर इख्फा का कायदा हो रहा है। इख्फा कहते हैं तनवीन की आवाज़ को, नून की आवाज़ को नाक में छुपाने को, ज़ाहिर नहीं होने देना, नाक में छुपा देना। किस तरह? नून ज़ेर, देखिए यहाँ पर देखिए नून दो आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर न्यो, अद न्यो। ता जीम ज़बर तज, अद न्यो, अद न्यो। यहाँ पर हम तनवीन की आवाज़ को ज़ाहिर नहीं हो रहे, नाक में छुपा दे, इख्फा कर रहे हैं यहाँ पर हम। ता जीम ज़बर तज, यहाँ पर भी क्या है? जीम के ऊपर जज्म है, हुर्फ़े खलखला में से है जीम भी, यहाँ पर है जीम, जीम पर जज्म है, तो ये जीम भी क्या है? हुर्फ़े खलखला के 5 हुरूफ में से है, तो जीम पर भी हम क्या करेंगे? खलखला करेंगे। तज तज, रो या ज़ेर री, तज री, अद न्यो तज री। रॉयसा या साकिन से पहले हरकत ज़ेर, यहाँ पर या मद्दा हो रहा, एक अलिफ की मिक़दार या मद्दा को खींचकर पढ़ेंगे हम। हुरूफ मद्दा 3 है। कितने हुरूफ मद्दा? हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ या वो। तीनों हुरूफों को पहचानने का तरीक़ा देखिए। अलिफ से पहले हरकत ज़बर रहा तो अलिफ मद्दा होगा। या साकिन से पहले हरकत ज़ेर रहा तो या मद्दा होगा। या साकिन से पहले हरकत ज़ेर रहा तो या मद्दा होगा। वो मद को पहचानने का तरीक़ा, वो साकिन रहना, वो साकिन से पहले हरकत पेश रहा तो वो मद्दा होगा। इन तीनों हुरूफ मद्दा को एक एक अलिफ की मक़दार खींच कर पढ़ेंगे हम। ठीक है, यहाँ पर देखिए अलिफ से पहले हरकत, यहाँ पर देखिए अलिफ से पहले हरकत क्या है? यहाँ ज़बर है। अलिफ से पहले हरकत ज़बर रहा तो अलिफ मद्दा होगा, तो यहाँ अलिफ मद्दा हो रहा, एक अलिफ की मिक़दार ना को खींचेंगे। या मद की पहचान, या साकिन रहना, या साकिन से पहले हरकत क्या रहना? ज़ेर रहना, तो या मद्दा होगा। कुरान करीम में देखिए आप सब लोग, यहाँ पर भी या साकिन है, यहाँ पर भी या साकिन है। यहाँ या साकिन से पहले हरकत क्या है? ज़ेर है। कायदे के मुताबिक हरकत क्या रहना चाहिए? या मद्दा को ज़ेर रहना चाहिए, तो या मद्दा होगा। तो यहाँ पर भी हरकत ज़ेर है, तो यहाँ पर या मद्दा हो रहा है, एक अलिफ की मिक़दार खींचेंगे दी। अब वो मद को पहचानने का तरीक़ा देखिए, वो क्या रहना चाहिए? वो साकिन रहना चाहिए। वो साकिन से पहले हरकत पेश रहना चाहिए। देखिए यहाँ कहीं पर कुरान करीम में वो साकिन है क्या? देखिए आप सब लोग, यहाँ पर देखिए वो साकिन है। वो साकिन से पहले हरकत क्या रहना चाहिए? पेश रहना चाहिए, तभी वो मद्दा होगा। अगर हरकत ज़बर या ज़ेर रहा तो वो मद नहीं होगा, पेश रहना चाहिए। यहाँ पर देखिए वो साकिन है, वो साकिन से पहले हरकत क्या है? पेश, तो यहाँ वो मद्दा होगा, एक अलिफ की मिक़दार वो मद्दा को भी खींच कर पढ़ेंगे। ठीक है, हुर्फ़ मद्दा की पहचान आप सबको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर या साकिन है, या साकिन से पहले हरकत ज़ेर है यहाँ, तो यहाँ या मद्दा हो रहा है। मीम नून ज़ेर म्यों, मीम नून ज़ेर म्यों। यहाँ पर हम नून को क्या कर रहे हैं? नाक में छुपा रहे हैं। नून के आवाज़ को क्या कर रहे हैं? हम नाक में छुपा रहे हैं, इख्फा कर रहे हैं। यहाँ पर भी इख्फा का कायदा हो रहा है। देखिए और इख्फा को पहचानने का तरीक़ा ये है कि तनवीन, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद ये 15 हुरूफ में से कौन सा भी एक हर्फ आना चाहिए। आप सबको ये 15 हुरूफ याद रहना चाहिए, तभी आप पहचान सकेंगे कुरान करीम में कि कौन सा कायदा हो रहा है।
तनवीन या नून साकिन के बाद ये 15 हरूफ में से कौन सा भी एक हर्फ आए तो क्या करेंगे हम, इख्फा करेंगे। इख्फा कहते हैं तनवीन की आवाज़ को और नून की आवाज़ को नाक में छुपाने को। यहाँ देखिए, यहाँ तनवीन नहीं है, यहाँ क्या है, नून साकिन है। नून साकिन के बाद ये जो ता हर्फ है ना, ये इख्फा के 15 हर्फ में से क्या, देखिए आप सब लोग यहाँ पर देखिए फर्स्ट हर्फ ता है, तो यहाँ पर इख्फा का क़ायदा हो रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इख्फा करेंगे। इख्फा यानी नून को हम नाक में छुपाएंगे। किस तरह से, मीम नून ज़ेर म्यों, मीम नून ज़ेर म्यों। इख्फा करने में हमारी ज़ुबान ऊपर तालु को भी न लगती, नीचे भी न लगती और दोनों साइड में भी न लगती, सिर्फ बीच में ही रहती। ठीक है, म्यों। तहा ज़बर तहता, ज़ेर दी तहती, हा लाम ज़बर हल, तहती हल। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम जज़्म वाले लाम को पिछली वाली हरकत से मिलाकर पढ़ रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर हुर्फ़ क़मरी का क़ायदा हो रहा है। हुर्फ़ क़मरी 14 हर्फ है। कितने हर्फ है, 14 हर्फ है। देखिए आप सब लोग, ये 14 हर्फ है। अलिफ खाली रहना चाहिए हुर्फ़ क़मरी में, अलिफ के बाद लाम जज़्म वाला रहना चाहिए। लाम के बाद ये 14 हर्फ में से कौन सा भी एक हर्फ आया तो हुर्फ़ क़मरी का क़ायदा होगा। अब यहाँ कुरान करीम में देखिए आप सब लोग, यहाँ पर अलिफ खाली है। अलिफ के बाद वाला हर्फ लाम जज़्म वाला है। क्या देखिए, लाम जज़्म वाला है। अलिफ और लाम के बाद वाला थर्ड वाला हर्फ हुरूफ़ क़मरी के 14 हर्फ में से रहना चाहिए। हमज़ा है यहाँ, तो यहाँ 14 हर्फ में देखिए आप सब लोग, हमज़ा है क्या, वाउ हा हमज़ा यहाँ पर है। खाली अलिफ पर अगर हरकत ज़बर ज़ेर पेश लगा दी जाए तो वो खाली अलिफ हमज़ा बन जाएगा। ठीक है ना, तो यहाँ पर हमज़ा है, तो यहाँ हुरूफ़ क़मरी का क़ायदा हो रहा है। हुरूफ़ क़मरी में सिर्फ लाम पढ़ा जाता, अलिफ नहीं पढ़ा जाता। अलिफ को साइलेंट कर देते, लाम को पिछली वाली हरकत से मिलाकर पढ़ते। और एक आसान सा तरीक़ा हुरूफ़ क़मरी को पहचानने का ये भी है कि अलिफ खाली रहना, अलिफ के बाद वाला हर्फ लाम जज़्म वाला रहना चाहिए। तो आप देखकर सब पहचान लेंगे कि यहाँ पर हुरूफ़ क़मरी का क़ायदा हो रहा है, इसलिए लाम अलिफ को नहीं पढ़ रहे, लाम को पढ़ रहे। ठीक है, चलिए, हमज़ा नून ज़बर अन, हा खड़ा ज़बर हा, अनहा। हा के ऊपर खड़ा ज़बर, हरकत क्या है, खड़ा ज़बर है। खड़ा ज़बर को एक अलिफ की मकदार खींचेंगे। एक अलिफ की मकदार बोले तो मुट्ठी बंद कर कर एक उंगली खोले तक। हा खड़ा ज़बर हा, हा खड़ा ज़बर हा, एक अलिफ की मकदार एक उंगली खोले तक होता है। रुआ पेश रू, अनहारू। रुआ के ऊपर हरकत ज़बर या पेश रहा तो रुआ पुर होगी, रुआ को मोटा पढ़ेंगे। अगर रुआ के नीचे हरकत रहा तो रुआ बारीक होगी। ठीक है, अनहारू रू। खा खड़ा ज़बर खा, लाम ज़ेर ली खाली, दालिया ज़ेर दी खाली दी। खा के ऊपर हरकत क्या है, खड़ा ज़बर है, एक अलिफ की मकदार खींचेंगे। दाल या ज़ेर दी, यहाँ या साकिन है। या साकिन से पहले अगर हरकत ज़ेर रहा तो या मद्दा होगा। या मद्दा को एक अलिफ की मकदार खींचेंगे। खालिदी, नून ज़बर ना, खालिदीना। फ़ा या ज़ेर फ़ी, यहाँ पर भी या साकिन है। या साकिन से पहले हरकत क्या है, ज़ेर है, तो यहाँ पर भी या मद्दा हो रहा है। एक अलिफ की मकदार फ़ी को खींचेंगे, फ़ी। हा अलिफ ज़बर ऊपर मद, हा फ़ी हा। अलिफ से पहले हरकत ज़बर, अलिफ मद हो रहा है। यहाँ हा को एक अलिफ की मकदार खींचेंगे। और ये जो ऊपर मद है ना, ये मद को पहचानने का तरीक़ा ये है कि ये कौन सा मद है, किस तरह पहचानेंगे हम, देखिए। अलिफ मद हुर्फ़ मद्दा, हुर्फ़ मद्दा के बाद हमको हमज़ा देखना चाहिए कि हमज़ा किस कलीमे में है। अगर हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा साथ ही में है, एक ही कलीमे में जॉइंट है, बाजू में ही है, तो ये मद मद्दे मुत्तसिल होगा। अगर हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलीमे में है, यहाँ हमज़ा दिख रहा है आप सबको, अलिफ के ऊपर हरकत ज़बर ज़ेर पेश लगा दिए तो वो अलिफ क्या बन जाएगी, हमज़ा बन जाएगी। तो यहाँ अलिफ क्या है, दूसरे कलीमे में है। फ़ीहा एक कलीमा हुआ, अबदन दूसरा कलीमा हुआ। तो अलिफ मद यानी हुर्फ़ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलीमे में है, तो ये मद मद्दे मुनफसिल होगा। मद्दे मुनफसिल को हम 4 अलिफ की मकदार खींच कर पढ़ेंगे। आप सब लोग जो मैंने यूट्यूब पर नूरानी क़ायदा मद का बयान अपलोड किए हैं, वो वीडियो को, मद के बयान को अच्छे से देखिए, अच्छे से पढ़िए और अच्छे से आपको समझ में आएगा, मद की पहचान समझ में आएगी। नूरानी क़ायदा देखिए आप लोग, मद का बयान देखिए, बिना स्किप किए वॉच कीजिए, अच्छे से समझ में आएगा आपको।
تو یہاں پر حمزہ کیا ہے دوسرے کلیمے میں ہے، یہ مد منفصل ہے، مد منفصل کو 4 الف کی مقدار کھینچیں گے، فیہا اس طرح 4 الف کی مقدار، حمزہ زبر آ با زبر با آبا دال دو زبر دن ابدن، رو زبر رو زو زیر زی رو زبر رو زو زیر زی روزی روزی روزی، رو کے اوپر حرکت زبر پیش رہا تو رو موٹی ہوگی، رو کو موٹا پڑھیں گے، رو را نے پڑھیں گے، رزی نے پڑھیں گے، رزی پڑھے تو ہم کیا ہو جاتا ہے یہ رو باریک ہو جاتا، قاعدے کے مطابق حرکت رو کے اوپر زبر یا پیش رہا تو رو پر ہوگی، رو زبر رو زو زیر زی روزی، یا لام زبر یل روزی یل، لام کھڑا زبر لا روزی لو روزی لو روزی لو، اللہ کے لام سے پہلے لفظ اللہ کا قاعدہ دیکھیے، اللہ کے لفظ اللہ کے لام سے پہلے اگر حرکت زبر یا پیش رہا تو لفظ اللہ کا لام پر پڑھا جاتا، موٹا پڑھا جاتا، اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرکت زیر رہا تو لفظ اللہ کا لام باریک پڑھا جاتا، یہاں پر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرکت زبر ہے تو ہم اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، پر یعنی موٹا منہ بھر کے پڑھیں گے، یلو یلو، بعض لوگ کس طرح پڑھتے روزی اللہ یلاہ یلاہ پڑھتے، یہ کیا ہے غلط ہے، قاعدے کے مطابق کیا رہنا چاہیے، حرکت اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش رہا تو اللہ کا لام موٹا پڑھا جاتا، یہاں حرکت زبر ہے تو موٹا پڑھیں گے، روزی اللہ، عین زبر عن حامیم پیش ہم عن ہم عن، یہاں پر ہم نون کے آواز کو کیا کر رہے ظاہر کر کے پڑھ رہے، اخفا نہیں کر رہے، تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہو رہا ہے اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے، یہاں پر اظہار کے 6 حروف ہے، حروف حلقے کتنے ہیں 6 ہیں، حمزہ عین ح غین خ، تنوین یا نون ساکن کے بعد یہ 6 حروف میں سے کون سا بھی ایک حرف آئے تو تنوین کی آواز کو اور نون کی آواز کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے بغیر گناہ کے، غنہ نہیں کریں گے نہ اخفا کریں گے، یہاں پر دیکھیے یہاں پر نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو یہاں حرف ہے نا یہ حروف حلقے کے 6 حرفوں میں ہے کہ ہے کیا، دیکھیے آپ سب لوگ، حمزہ ہا سیکنڈ والا حرف ہا ہے، تو نون ساکن کے بعد حروف حلقے میں سے یہاں پر قرآن کریم میں ہا آ رہا ہے تو یہاں اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے، ہم نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے بغیر گناہ کے، عن عن، حامیم پیش ہم عن ہم، یہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں میم کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھ رہے، غنہ نہیں کر رہے نہ ہی اخفا کر رہے، یہاں پر دیکھیے کون سا قاعدہ ہو رہا، میم ساکن کے بعد حرف میم آئے تو غنہ ہوگا، میم ساکن کے بعد حرف با آئے تو غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا، میم ساکن کے بعد حرف میم اور با کے علاوہ دوسرا کون سا بھی حرف ہے، صرف 2 کے علاوہ، 2 حرف کے علاوہ یہ کون سا بھی حرف آیا تو یہاں اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا، میم کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، یہاں میم ساکن کے بعد وہ دوسرا حرف ہے تو یہاں اظہار شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے، تو ہم کیا کریں گے میم کی آواز کو ظاہر کریں گے، غنہ نہیں کریں گے نہ اخفا کریں گے، عن ہم میم کو ظاہر کریں گے، ٹھیک ہے، یہاں اظہار شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے، وہ زبر و رو زبر رو و رو زواد وہ پیش زو ورزو ورزو، وہ ساکن سے پہلے حرکت پیش، یہاں پر وہ مدہ ہو رہا ہے، 1 الف کی مقدار وہ مدہ کو کھینچیں گے، عین نون زبر عن ہا پیش ہو عن ہو، یہاں پر بھی نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد اظہار کے 6 حرفوں میں سے یہاں پر بھی ہا ہے، نون ساکن کے بعد اظہار کے 6 حرفوں میں سے یہاں پر ہا ہے تو یہاں پر اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے، نون کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے، عن ہو، ذال کھڑا زبر ذا، لام زیلی ذالی، کاف زبر کا، ذالی کا، ذال کے اوپر حرکت کھڑا زبر ہے، 1 الف کی مقدار کھینچیں گے، لام زیلی میم نون زبر من لی من، یہاں پر بھی ہم کیا کر رہے ہیں نون کو ظاہر کر رہے، یہاں پر بھی اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے، نون ساکن کے بعد یہ خا جو حرف ہے نا یہ حروف حلقے کے 6 حروف میں ہے، کیا دیکھیے آپ سب لوگ، ح غین خا یہاں پر ہے تو یہاں پر اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے، ہم نون کے آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، یہ سب حروفوں کو آپ لوگ اچھے سے یاد کر لیجئے، حروف حلقے 6 ہیں، حمزہ عین ح غین خا حروف حلقے 6 ہے، حمزہ عین ح غین خا، ایسا
کیا کریں آپ یاد کیجئے، تب آپ کو قرآن کریم میں سمجھ میں آئے گا کہ کہاں پر اظہار کا قاعدہ ہو رہا، کہاں پر اخفاء کا قاعدہ ہو رہا. ٹھیک ہے، یہ حروفاں آپ کو اچھے سے یاد رہنا چاہیے. یہ حروفاں تنوین اور نون ساکن کے بعد آنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہاں پر نون ساکن کے بعد حرف حلقی میں سے خا آ رہا ہے، یہاں اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے. تو ہم یہاں نون کو ظاہر کریں گے، غنہ نہیں کریں گے، نہ اخفاء کریں گے. لمن، خا زبر خا، شین زیر شی، خشی، یا زبر یا، خشی یا. رعبا زبر رعبا، زبر با، رعبا، ہا الٹا پیش ہو، رعبہ ہو. ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، الٹا پیش و مدہ کے برابر ہوتا ہے. الٹا پیش و مدہ کے قائم مقام ہے. و مدہ اور الٹا پیش دونوں سیم ہے. و مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچتے، اسی طرح الٹا پیش کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. وہ سیکنڈ سے پہلے حرکت پیش، یہاں و مدہ ہو رہا. و مدہ اور الٹا پیش دونوں سیم ہے، دونوں برابر ہے، دونوں یکساں ہیں. ٹھیک ہے نا، دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. آگے آیت ہے تو ہم کیا کریں گے، وقف کریں گے. لاسٹ والا حرف یہاں پر ہا ہے، تو ہا پر کیا کریں گے، جزم دے کر سانس توڑیں گے. ذالک لمن خشی ربہ، ربہ. صدق اللہ العظیم. چلیے، امید کرتی ہوں سورہ بینہ اچھے سے آپ سب کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. الحمدللہ آج سورہ بینہ مکمل ہو چکا ہے. انشاءاللہ آگے کا سبق ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. آپ سب لوگ قرآن کریم قاعدوں کے ساتھ اچھے سے پڑھیے. اور میں نے جو یوٹیوب پر نورانی قاعدے کے پورے لیسنس تختی نمبر 1 سے تختی نمبر 28 تک پورے ویڈیوز کو اپلوڈ کیے ہیں. پورے تختی نمبر 28 تک آپ لوگ پورے ویڈیو کو اچھے سے دیکھیے، تختیوں کو اچھے سے واچ کیجئے، بنا اسکپ کیے پڑھیے. تب آپ کو قرآن کریم میں اچھے سے سمجھ میں آئے گا، قاعدوں کی اچھے سے اور اچھے سے سمجھ آئے گی. چلیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.